बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पूरी वीडियो देखने के लिए पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। आज हम आपके लिए कहानी लेके आए हैं कपास का फूल, मुसन्नफ़ अहमद नदीम कासमी। ये बड़ा अजीब मंजर था। रात के अंधेरे में सुबह होले होले खुल रही थी। चिड़िया एक दूसरे को रात के ख्वाब सुनाने लगी थी। बाज़ परिंदे पर हलाए बगैर फ़ज़ा में यूँ तैर रहे थे जैसे मसनूई हैं और कूक ख़त्म हो गई हो तो गिर पड़ेंगे। हवा बहुत नरम थी और इसमें हल्की हल्की लतीफ़ सी खुनकी थी। मस्जिद में वारिस अली अजान दे रहा था। ये वही सुरीली अजान थी जिसके बारे में एक सिख स्मगलर ने यह कहकर पूरे गांव को हंसा दिया था, अगर मैंने वारिस अली की 3-4 अजानें और सुन ली तो वाहे गुरु की कसम खा के कहता हूँ कि मेरे मुसलमान हो जाने का ख़तरा है। अजान की आवाज़ पर घरों में घुमर घुमर चलती हुई मदहानियाँ रोक ली गई थी। चारों तरफ सिर्फ अजान हुक्मरान थी और इस माहौल में माई ताजो अपने घाट के पास ढेर पड़ी थी। इसकी कनपट्टी के पास इसके सफ़ेद बाल अपने ही खून से लाल हो रहे थे, मगर ये कोई अजीब बात नहीं थी। माई ताजो को तो जैसे बेहोश होने की आदत थी। हर 8वीं-10वीं रोज़ वो सुबह खाट से उठते ही बेहोश हो जाती। एक बार तो वो सुबह से दोपहर तक बेहोश पड़ी रही थी और चंद चूंटियाँ भी इसे मुर्दा समझकर इस पर चढ़ आई थी और इसकी झुर्रियों में भटकने लगी थी। तब पड़ोस से चौधरी फतेहदीन की बेटी राहता पंजों के बल खड़ी होकर दीवार पर से झांकी थी और पूछा था, माई आज लस्सी नहीं लोगी? फिर इसकी नज़र माई पर पड़ी और इसकी चीख सुनकर इसका बाप और भाई दीवार फांद कर आए थे और माई के चेहरे पर पानी के छींटे मार मार कर इसके मुंह में शक्कर डाल कर खासी देर के बाद इसे होश में लाए थे। हकीम मुनव्वर अली की तशख़ीस ये थी कि माई खाली पेट सोती है। उस दिन से राहता का मामूल हो गया था। वो शाम को एक रोटी पर दाल तरकारी रख कर लाती और जब तक माई खाने से फारिग ना हो जाती वहीं पर बैठी माई की बातें सुनती रहती। एक दिन माई ने कहा था, मैं तो हर वक्त तैयार रहती हूँ बेटी के जाने का ऊपर से बुलावा आ जाए। जिस दिन मैं सुबह को तुम्हारे घर से लस्सी ना पीने आई तो समझ लेना मैं चली गई। तब तुम आना और उधर वो चारपाई तले संदूक रखा है ना, इसमें से मेरा कफन निकाल लेना, कभी दिखाऊंगी तुम्हें। वारिस अली से कहकर मौलवी अब्दुल मजीद से इस पर खाके पाक से कलमा शहादत भी लिखवाया था। डरती हूँ इस बार निकालूंगी तो कहीं खाके पाक झाड़ ही ना जाए। बस यूँ समझ लो कि ये वो लट्ठा है जिससे बादशाह ज़ादियाँ बुरखे सिलाती होंगी। कपास के ख़ास फूलों की रुई से तैयार होता है। ये कपड़ा टीन के पत्रे की तरह खड़ बोलता है। चक्की पीस कर कमाया है। मैं लोगों को उम्र भर आटा देती रही हूँ और इनसे कफन लेती रही हूँ। क्यों बेटी, ये कोई घाटे का सौदा था? नहीं था ना। मैं डरती हूँ कि कहीं खद्दर का कफन पहन कर जाऊँ तो लोग जन्नत में मुझसे भी चक्की ही ना पिसवाने लगे। फिर अपने पोपले मुंह से मुस्कुरा कर इसने पूछा था, तुम्हें दिखाऊं? ना माई, राहता ने डर कर कहा। खाके पाक झाड़ गई तो? फिर इसने मौजू बदलने की कोशिश की। अभी तो तुम 20 साल और जियोगी। तुम्हारे माथे पर तो 5 लकीरें हैं, 5 20 या 100। माई का हाथ फौरन अपने माथे की तरफ उठ गया। हाय, 5 कहाँ है बेटी? कुल 4 हैं, 5वीं तो यहाँ से टूटी हुई है। तू छुरी की नोक से दोनों टुकड़ों को मिला दे तो शायद ज़रा सी और जी लूँ, तेरे घर की लस्सी थोड़ी सी और पी लूँ। माई के पोपले मुंह पर एक बार फिर गोल सी मुस्कुराहट पैदा हुई। इस पर राहता ने ज़ोर से हंसकर आसपास फैले हुए कफन और काफूर की बू से पीछा छुड़ाने की कोशिश की, मगर कफन और जनाजे से मफर ना था। यही तो माई के महबूब मौजू थे। वैसे राहता को माई ताजो से इसीलिए था कि वो हमेशा मरने ही की बातें करती थी, जैसे मरना ही इसके सबसे बड़ी कामयाबी हो। और जब राहता ने एक बार मजाक में माई से वादा किया था कि इसके मरने के बाद वो इसे यही कफन पहनाकर अपने बाप की मिन्नत करेगी कि माई का बड़ा ही शानदार जनाजा निकाला जाए,
तो माई इतनी खुश हुई थी कि जैसे नई ज़िंदगी मिल गई है। राहता सोचती थी कि ये कैसी बदनसीब है जिसका पूरी दुनिया में कोई भी नहीं, और जब ये मरी तो किसी से एक आंख भी आंसू ना टपकेगा। मोती कितनी आबाद और बाज कितनी वीरान होती हैं। खुद राहता का नन्हा भाई कुएं में गिरकर मर गया था तो क्या शानदार मातम हुआ था। कई दिन तक बैन होते रहे थे और घर से बाहर चौपाल पर दूर दूर से फातिहा ख्वानी के लिए आने वाले लोगों के डांट लग रहे थे। और फिर उन्हीं दिनों करीमा नाई का बच्चा नमूनिया से मरा तो बस इतना हुआ कि इस रोज़ करीमे के घर का चूल्हा ठंडा रहा और तीसरे ही रोज़ चौपाल पर बैठा चौधरी फतादीन का खत लिख रहा था। मौत में ऐसा फ़र्क नहीं होना चाहिए, मर कर तो सब बराबर हो जाते हैं, सब मिट्टी में दफन हो जाते हैं। अमीरों की कब्रों के लिए मिट्टी वलायत से तो नहीं मंगाई जाती, सबके लिए यही पाकिस्तान की मिट्टी होती है। क्यों माई? एक दिन राहता ने पूछा था। क्या इस दुनिया में सचमुच तुम्हारा कोई नहीं? वाह, क्यों नहीं है? माई मुस्कुराई। अच्छा, राहता को बड़ी हैरत हुई। हाँ, एक है, माई बोली। राहता बहुत खुश हुई कि माई ने इसे एक ऐसा राज बता दिया जिसका गांव के बड़े बूढ़ों तक को इल्म नहीं था। कहाँ रहता है? इसने बड़े शौक से पूछा। वो माई मुस्कुराई जा रही थी। वो यहाँ भी रहता है, वहाँ भी रहता है। दुनिया में कोई जगह ऐसी नहीं जहाँ वो ना रहता हो। वो बॉर्डर के उधर भी रहता है, बॉर्डर के इधर भी रहता है। वो तो राहता ने बेकरार होकर माई की बात काटी। हाय, ऐसा कौन है? और माई ने इसी तरह मुस्कुराते हुए कहा, खुदा बेटी, और कौन है? राहता को इसके बाप के ज़रिए पता चला था कि आज से कोई आधी सदी उधर की बात है। गांव का एक नौजवान पटवारी माई ताजो को यहाँ ले आया था। कहते हैं माई ताजो उन दिनों बहुत खूबसूरत थी कि अगर वो बादशाहों का ज़माना होता तो माई मलका होती। उसके हुस्न का चर्चा फैला तो गाँव से निकलकर पटवारी की आबादी तक जा पहुँचा, जिससे इसकी पहली बीवी अपने 2 बच्चों के साथ यहाँ आदम की। पटवारी ने माई ताजो को धोखा दिया था कि वो कंवारा है। ताजो ने अपने बाप की मर्जी के खिलाफ रो पीट कर और नहर में कूद जाने की धमकी देकर शादी की थी। ऊपर से पहली बीवी ने जब अपना सीना 2 हाथों से पीटना शुरू किया और हर 2 हाथों पर ताजो को एक गंदी पसंदी गाली थमा दी तो ताजो चकनाचूर होकर यहाँ से भागी और अपने गांव में जाकर दाम लिया। माँ ने तो इसे लिपटा लिया, मगर बाप आया तो इसे बाजू से पकड़कर बाहर सेन में ले गया और बोला, चाहे पटवारी की 3 बीवियां और हो, तुम्हें उसी के साथ ज़िंदगी गुजारनी है। तुमने अपनी मर्जी की शादी की है। हमारे लिए यही बेइज्जती बहुत है। अब यहाँ बैठना है तो तलाक लेकर आओ, वरना वहीं रहो, चाहे नौकरानी बनकर रहो। हमारे लिए तुम तो इसी दिन मर गई थी जब तुमने पूरी बरादरी की औरतों के सामने छोकरों की तरह अकड़ कर कहा था कि शादी करूंगी तो पटवारी से करूंगी, वरना कंवारी मर जाऊंगी। जाओ, हम यही समझेंगे कि हमारे यहाँ कोई औलाद ही नहीं थी। इसकी माँ रोती पीटती रह गई, मगर बाप ने एक न मानी। और जब ताजो आधी रात को वापस इस गांव में पहुंचकर पटवारी के दरवाजे पर आई तो इसमें ताला पड़ा हुआ था। रात वहीं दरवाजे से लगी बैठी रही। सुबह लोगों ने इसे देखा तो पंचायत ने फैसला किया कि ताजो पटवारी की बाकायदा मनकूहा है, इसलिए इसका पटवारी के घर पर हक है और इसलिए ताला तोड़ दो। गांव वाले ने चंद रोज़ तो पटवारी का इंतज़ार किया, मगर इसकी जगह एक नया पटवारी आ गया। मालूम हुआ कि इसने किसी और गांव में तबादला करा लिया है। गांव के 2 आदमी इसे ढूंढने लगे और जब वो मिल गया तो पटवारी ने इन्हें बताया कि इसने इनके गांव का रुख किया तो इसकी पहली बीवी के 6 फुट्टे भाई इसे कत्ल कर देंगे। ने यह बात अपनी पहली बीवी को भी नहीं बताई कि मैं तुम्हारे गांव के जिस मकान में रहता हूँ वो मैंने ख़रीद लिया है, वो मेरी मलकियत है। ये मकान मैं अपनी दूसरी बीवी ताजो के नाम लिख देता हूँ। मैं इसे तलाक नहीं दूंगा, मुझे इससे मोहब्बत है। ये कहकर वो रोने लगा।
سو گاؤں والوں کی مہربانی سے پٹواری نے اسے طلاق کے بدلے مکان دے دیا اور وہ بھی صبر شکر کر کے بیٹھ گئی، کیونکہ اس کے پیٹ میں بچہ تھا۔ وہ بچہ جب پیدا ہوا تو اس کا نام اس نے حسن دین رکھا۔ محنت مزدوری کر کے اسے پالتی پوستی رہی، مڈل تک پڑھایا بھی، مگر اس کے بعد ہمت نہ رہی۔ تاجوں کے حسن کی وجہ سے اس پر ترس تو سب کو آتا تھا، مگر پٹواری سے جدا ہونے کے بعد وہ اپنی جوانی پر سانپ بن کر بیٹھ گئی تھی۔ ایک بھلے آدمی نے حسن دین کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کا لالچ دے کر تاجوں سے عقد کرنے کی خواہش ظاہر کی، تو تاجوں نے اس کی 7 پشتوں کو توم ڈالا اور حسن دین کا کلہاڑی لے کر اس خدا ترس کے پیچھے پڑ گیا۔ اس کے بعد کسی کو کچھ کہنے کا حوصلہ نہیں ہوا۔ حسن دین چند برس آوارہ پھرتا رہا، پھر جب اس کے عشق کرنے کا زمانہ آیا تو وہ فوج میں بھرتی ہو گیا۔ اس کے بعد مائی تاجوں کے چند برس اچھے گزرے۔ حسن دین حوالداری تک پہنچا، اس کے رشتے کی بھی بات ہوئی، مگر پھر دوسری جنگ چھڑ گئی اور حسن دین ادھر بن غازی میں مارا گیا۔ تب مائی تاجوں نے چکی پیسنی شروع کی اور اس وقت تک پیستی رہی جب وہ ایک دن چکی کے پاٹ پر سر رکھ کر بے ہوش پائی گئی۔ اس روز جب وہ ہوش میں آئی تھی تو حکیم کے ہاتھ کو چکی کی ہتھی سمجھ کر گھما دیا۔ اگر اس کے پڑوس میں چودھری فتح دین کی بیٹی راہتا نہ ہوتی تو وہ اپنی بار کی بے ہوشیوں میں سے کسی بے ہوشی کے دوران کوچ کر جاتی۔ وہ راہتا سے کہا کرتی تھی، بیٹی اگر میرا حسن دین ہوتا تو میں تجھے تیری شادی پر سونے کا 7 لاڑا ہار دیتی۔ اسے خدا نے اپنے پاس بلا لیا، سو اب میں ہر وقت تیرے لیے دعا کرتی ہوں کہ تو جگ جیے اور شادی کے بعد اسی طرح سکھی رہے جیسے اپنے باپ کے گھر سکھی ہے۔ ایک رات مائی تاجوں کو اس بات کا غصہ تھا کہ جب اندھیری شام راہتا اس کی روزانہ روٹی نہ لائی تو وہ خود ہی لاٹھی ٹیکتی فتح دین کے گھر چلی گئی۔ فتح دین کی بیوی سے راہتا کا پوچھا تو معلوم ہوا کہ وہ کسی سہیلی کی شادی میں گئی ہے اور آدھی رات تک واپس آئے گی۔ پھر اس نے روٹی مانگی تو راہتا کی ماں نے صرف اتنا کہا، دیتی ہوں، پہلے گھر والے تو کھا لیں۔ راہتا کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو فتح دین کے گھر والوں میں ہی شامل سمجھتی تھی، اس لیے ضبط نہ کر سکی۔ بولی، تو بی بی کیا میں بےکارن ہوں؟ سونے کی بالیوں سے بھرے ہوئے کانوں والی بی بی کو بھی مائی تاجوں کی اسی مسکین عورت کے منہ سے یہ بات سن کر تکلیف ہوئی۔ اس نے کہا، نہیں مائی، بےکارن تو خیر نہیں ہو، مگر محتاج ہونا۔ اور مائی کو کپ کپی سی چھوٹ گئی، وہ وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ 1-2 بار راہتا کی ماں نے اسے پکارا بھی، مگر اس کے کانوں میں تو شاہ ہو رہی تھی۔ گھر آ کر آنگن میں پڑی ہوئی کھاٹ پر گر پڑی اور روتی رہی اور اپنی موت کو یوں پکارتی رہی جیسے وہ دیوار سے ادھر بیٹھی ہو، اس کی باتیں سن رہی ہے۔ آدھی رات کو جب چاند زرد پڑ گیا، دیوار سے راہتا نے اسے پکارا، مائی جاگ رہی ہو؟ میں سوتی کب ہوں بیٹی، اس نے کہا، ادھر آ کر روٹی لے لو دیوار سے۔ راہتا بولی، نہیں بیٹی، اب نہیں لوں گی۔ مائی کی آواز بھرنے لگی، آدمی زندہ رہنے کے لیے کھاتا ہے نا، تو میں کب تک زندہ رہوں گی؟ جب کہ میں جدھر جاتی ہوں میری قبر میرے ساتھ چلتی ہے، میں کیوں تمہارا اناج ضائع کروں بیٹی؟ راہتا دیوار کے پاس کچھ دیر تک خاموش کھڑی رہی، پھر پنجوں کے بل ہو کر بڑی محنت سے کہا، لے لو مائی، میری خاطر اسے لے لو۔ نہیں بیٹی، مائی اب کھل کر رو رہی تھی، لے لیتی، پر آج تمہاری ماں نے مجھے بتایا کہ میں محتاج ہوں اور چکی پیس کر میرے ہاتھوں میں جو کھڈے پڑ گئے ہیں وہ مجھے کچھ اور بتاتے ہیں۔ سو بیٹی، یہ روٹی میں نہیں لوں گی، اب کبھی نہیں لوں گی۔ تمہاری لائی ہوئی کل شام والی روٹی میری آخری روٹی تھی، یہ روٹی اپنے کتے کے آگے ڈال دو۔ اس کے بعد اس نے سنا کہ راہتا اور اس کی ماں کے درمیان کچھ تیز باتیں ہوئیں۔ پھر راہتا رونے لگی اور اماں اسے ڈانٹنے لگی۔ اس کے بعد فتح دین کی آواز آئی، سونے دو گی یا چوپال پر جا کر پڑھ رہوں؟ پھر جب سب خاموش ہو گئے تو مائی تاجہ اٹھ بیٹھی، اسے لگا کہ راہتا اپنے بستر پر پڑی آنسو بہا رہی ہے۔ وہ دیوار تک گئی،
गई भी, मगर फिर فتح دین کے ڈر سے پلٹ آئی۔ گھڑے میں سے پانی پیا اور دیر تک ایلومینیم کا کٹورا اپنے چہرے پر پھیرتی رہی۔ آج وہ کتنی تپ رہی تھی اور یہ پیالہ کتنا ٹھنڈا تھا۔ آج گرمیاں ختم سمجھو۔ اسے اپنے لحاف کا خیال آیا۔ اس کی روئی لکڑی کی طرح سخت ہو گئی تھی۔ اب کہ اسے دھنواؤں گی، پر اللہ کرے اس کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ اللہ کرے اب کے لحاف کے بجائے اپنا کفن اوڑھوں۔ وہ گھڑے کے پاس سے اٹھ کر چارپائی پر آ گئی۔ کچھ دیر تک پاؤں لٹکائے بیٹھی رہی، پھر اسے ایک لمبی سانس سنائی دی۔ یہ راحتہ کی سانس ہوگی۔ ہائے خدا کرے وہ سدا سکی رہے۔ ایسی پیاری بچی اس نک چڑی کے ہاں کیسے پیدا ہو گئی؟ اسے تو میرے ہاں پیدا ہونا چاہیے تھا۔ اسے اپنا حسن دین یاد آ گیا اور وہ رونے لگی۔ پھر آنسو پوچھ کر لیٹی تو آسمان پر سے ستارے جیسے نیچے لٹک آئے ہوں اور ہوا کے جھونکوں کے ساتھ ہلنے لگے۔ فتح دین کا کتا گھرا کر ایک بلی پر چپٹا اور بلی دیوار سے پھاند کر اس کے سامنے سے گولی کی طرح نکل گئی۔ کسی گھر میں مرغے نے بانگ دی اور پھر بانگوں کا مقابلہ شروع ہو گیا۔ یک سب مرغے ایک دم یوں خاموش ہو گئے جیسے کہ گلے ایک ساتھ گھونٹ دیے گئے ہوں۔ پورے گاؤں کے کتے بھونکنے لگے۔ پھر مشرق کی طرف سے ایسی آوازیں آئیں جیسے قریب ہر رات آتی تھی۔ بارڈر پر رینجرز سمگلروں کے تعاقب میں ہوں گے۔ پھر اس پر غنودگی سی چھانے لگی اور اس نے آنکھیں بند کر لی، پھر ایک دم آنکھیں کھول دی۔ بڑی آئی وہاں سے مجھے محتاج کہنے والی۔ چکی پیستے پیستے ہاتھوں کی جلد ہڈی بن گئی ہے اور مجھے محتاج کہتی ہے۔ قیامت کے دن شور مچاؤں گی کہ اسے پکڑو، اس نے مجھ پر بہتان باندھا ہے۔ مگر وہاں کہیں یہ میری راحتہ بیچ میں نہ بول پڑے۔ اٹھ کر اس نے پانی پیا اور واپس جا کر چارپائی پر بیٹھ گئی۔ پھر جب پھپوٹی تو اس کا حلق اس کے جوتے کے چمڑے کی طرح خشک ہو رہا تھا۔ وہ پھر پانی پینے کے لیے اٹھی، مگر دوسرے ہی قدم پر چکرا کر گر گئی۔ سر کاٹ کے بھائی سے ٹکرایا اور بے ہوش ہو گیا۔ جب میں تازہ ہوش میں آئی تو اسے پہلا یہ احساس ہوا کہ نماز قضا ہو گئی ہے۔ پھر ایک دم وہ ہڑبڑا کر اٹھی اور دیوار کی طرف بھاگی۔ ہر طرف گولیاں چل رہی تھی اور عورتیں چیخ رہی تھی اور بچے بلبلا رہے تھے اور دھوپ میں جیسے سوراخ ہو گئے تھے جن میں سے دھواں خارج ہو رہا تھا۔ دور سے گڑگڑاہٹ اور دھماکوں کی مسلسل آوازیں آ رہی تھی اور گلی میں سے لوگ بھاگتے ہوئے گزر رہے تھے۔ راحتہ، اے بیٹی راحتہ، وہ پکاری۔ راحتہ اندر کوٹھے سے نکلی۔ اس کا سنہرا رنگ مٹی ہو رہا تھا اور اس کی آنکھیں پھیل گئی تھی۔ اس کی آواز میں چیخیں اور آنسو، کپ کپی اور نہ جانے کیا کچھ تھا۔ جلدی سے نکل جاؤ مائی، گاؤں میں سے نکل جاؤ، لاہور کی طرف بھاگو۔ ہم بھی لاہور جا رہے ہیں، تم بھی لاہور چلو۔ ہندوستان کی فوج آ گئی ہے، یہ کہہ کر وہ پھر اندر بھاگ گئی۔ ہندوستان کی فوج آ گئی ہے، یہاں ہمارے گاؤں میں کیوں آئی ہے؟ بارڈر تو 3 میل ادھر ہے، یہ فوج یہاں کیوں آئی ہے بیٹی؟ مائی حیران ہو کر پکاری۔ کہیں غلطی سے تو نہیں آ گئی؟ بھائی فتح دین کہاں ہے؟ اسے بھیجو نا، وہ انہیں سمجھائے کہ یہ پاکستان ہے۔ مگر راحتہ کا کوئی جواب نہ آیا۔ شور بڑھ رہا تھا۔ مشرق کی طرف کوئی گھر جلنے بھی لگا تھا۔ چند گولیاں اس کے کوٹھے کے دروازے کے اوپر والے حصے میں تڑاک سے لگے اور مٹی کی لپائی کے بڑے بڑے ٹکڑے زمین پر آ رہے تھے۔ چند گولیاں ہوا کو چیر دینے والی سیٹیاں بجاتی چھت پر سے گزر رہی تھی۔ فتح دین کے صحن کی ٹہنی پر سے پاگلوں کی طرح اڑتا ہوا ایک کوا اچانک ہوا میں سے لڑکیاں کھانے لگا تھا اور مائی تاجوں کے گھر کے پاس پتھر کی طرح گر پڑا۔ پھر زور کا ایک دھماکہ ہوا اور مائی جو دیوار سے ہٹ آئی تھی پھر دیوار کی طرف بڑھی۔ ایک دم چودھری فتح دین کے دروازے کو کسی نے کوٹ ڈالا، پھر کوارٹر دھڑم سے گرے۔ اکٹھی بہت سی گولیاں چلی اور اکٹھی بہت سی چیخیں بلند ہوئی۔ مائی نے ان میں سے راحتہ کی چیخ کو صاف پہچان لیا۔ راحتہ بیٹی، وہ چلائی۔ لاٹھی ٹیکتی ہوئی لپکی اور اپنے دروازے کی کنڈی کھول کر باہر گلی میں آ گئی۔ گلی میں شہاب دین، نور دین، محمد بشیر،
حیدر خان اور جانے کس کس کی لاشیں پڑی تھی۔ چودھری فتح دین کے گرے ہوئے دروازے کے پاس مولوی عبدالمجید مردہ پڑے تھے۔ ان کا آدھا چہرہ اڑ گیا تھا۔ مائی نے مولوی صاحب کو ان کے نورانی داڑھی سے بچھانا۔ چودھری فتح دین کے صحن میں خود فتح دین اور اس کے بیٹے مرے پڑے تھے۔ فتح دین کی بیوی کی بالیوں بھرے کان غائب تھے۔ اندر کوٹھوں میں اٹھا پٹک مچی ہوئی تھی اور باہر راتا خوف سے فوجیوں میں گھیری اپنی عمر سے 14-15 سال چھوٹے بچوں کی طرح چیخ رہی تھی۔ پھر ایک سپاہی نے اس کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر جھٹکا دیا تو کرتا پھٹ گیا۔ وہ ننگی ہو گئی، فوراً ہی گٹڑی سی باندھ کر بیٹھ گئی، مگر پھر ایک سپاہی نے اس کے کرتے کا باقی حصہ بھی نوچ لیا۔ وہ کہکے لگاتا ہوا اس سے اپنے جوتے پوچھنے لگا۔ پھر مائی تاجو آئی، راتا پر گر پڑی اور ایک عجیب سی آواز میں جو اس کی اپنی نہ تھی بولی، اللہ تیرا پردہ رکھے بیٹی، اللہ تیری حیا قائم رکھے۔ ایک سپاہی نے مائی کا سفید جو چونڈا پکڑ کر اسے راتا پر سے کھینچنا چاہا تو خون سے اس کا ہاتھ بھیگ گیا اور مائی وہیں راتا کو ڈھانپے ہوئے بولی، یہ لڑکی تم میں سے کسی کی بہن بیٹی ہوتی تو کیا تم جب بھی اسی کے ساتھ یہی کرتے؟ یہ لڑکی تو کسی کی بیٹی ہے۔ کسی نے یہ کہہ کر مائی تاجو کی پسلیوں میں زور کی ٹھوکر ماری۔ ہٹو یہاں سے، ہمیں دیر ہو رہی ہے اور ابھی دوپہر تک ہمیں لاہور پہنچنا ہے۔ اور مائی یوں ایک طرف لڑک گئی جیسے چیتڑوں میں سے بنی ہوئی گڑیا تھی۔ پھر سب کے ہاتھ راتا کی طرف بڑھے جو اب چیخ نہیں رہی تھی۔ اب وہ ننگی کھڑی تھی اور یوں کھڑی تھی جیسے کپڑے پہنے کھڑی ہے۔ اس کا رنگ مائی تاجو کے کفن سے لٹھے کا سا ہو رہا تھا اور اس کی آنکھیں اتنی پھیل گئی تھی کہ معلوم ہوتا تھا اس کی پتریاں کبھی تھی ہی نہیں۔ مائی تاجو ہوش میں آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کے پاس وارث علی موزن کھڑا ہے۔ پھر اس نے ادھر ادھر لاشوں کے چہرے ڈھانپے ہوئے تھے۔ راتا کہاں ہے؟ وہ یوں چیخ کر بولی جیسے اس کے جسم کی دھجیاں اڑ گئی ہیں۔ وارث علی سر جھکائے ایک طرف جانے لگا، میری راتا کہاں ہے؟ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور وارث علی کی طرف یوں قدم اٹھایا جیسے اسے قتل کرنے چلی ہے۔ کہاں ہے وہ؟ وارث علی کے پاس آ کر وہ جیسے سن ہو کر رہ گئی۔ وارث علی کا چہرہ لہو لہان ہو رہا تھا اور اس کے بازو سے گوشت ایک طرف کٹ کر لٹک رہا تھا۔ وہ بولا تو مائی تاجو نے دیکھا کہ اس کے ہونٹ بھی کٹے ہوئے ہیں اور اس کے منہ سے بھی خون ہے۔ کسی کو کچھ پتا نہیں مائی کون کہاں گیا۔ بس اب تو یہاں سے چلی جا۔ ہندوستانی فوج یہاں سے آگے نکل گئی ہے اور گاؤں کے گرد ان کے آدمی گھیرا ڈالے بیٹھے ہیں۔ تو کمات کے کھیتوں میں چھپتی چھپاتی لاہور کی طرف جا سکتی ہے۔ تو چلی جا، وہاں میں مرے گی تو کوئی تیرا جنازہ تو پڑھے گا۔ اب جا، مجھے کام کرنے دے۔ دیکھ بیٹا، مائی بولی، میں پانی لاتی ہوں، تو ذرا کلی کر لے۔ تو موزن ہے اور منہ میں اتنا بہت سا خون لیے کھڑا ہے۔ خون تو حرام ہوتا ہے بیٹا۔ میں سب کر لوں گا، وارث علی چلایا، مگر پھر ادھر ادھر دیکھ کر آہستہ سے بولا، خدا کے لیے مائی، اب چلی جا یہاں سے۔ میں نے اتنے بہت سے لوگ مرتے دیکھے ہیں۔ اب تو مرے گی تو میں سمجھوں گا پوری دنیا مر گئی۔ چلی جا خدا کے لیے۔ پہلے بتا میری راتا بیٹی کدھر گئی؟ مائی نے ضد کی۔ وارث علی نے پوچھا، تجھے یاد ہے نا اسے ننگا کر دیا تھا؟ ہاں، مائی نے سر ہلایا اور اس کی ایک خون آلود لٹ رسی کی طرح اس طرح منہ پر لٹک آئی۔ تو پھر یہ کیوں پوچھتی ہے کہ وہ کدھر ہے؟ مائی نے اپنے سینے پر اس زور کا دوہاترا مارا جیسے چودھری فتح دین کی حویلی کا دروازہ ٹوٹا ہے۔ وہ دب سے بیٹھ کر اونچی آواز میں رونے لگی۔ وارث علی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کسی نے سن لیا تو آ جائے گا، وہ بولا، پھر اسے بڑی مشکل سے کھینچ کر اٹھایا۔ تو میری حالت دیکھ رہی ہے مائی، میں صرف اپنے خدا کی قدرت اور اپنے ایمان کی طاقت سے زندہ ہوں، ورنہ میرے اندر کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ میں گلیوں میں سے لاشیں گھسیٹ کر ایک گڑھے میں جمع کر رہا ہوں۔ ابھی مجھے فتح دین اور لال دین اور نور دین اور ماسی جنت کی لاشیں وہاں پہنچانی ہیں۔ پھر میں ان پر مٹی ڈال کر ان کا جنازہ پڑھوں گا
और मर जाऊंगा। माई बेजनाजा ना मर, लाहौर चली जा, हिंदुस्तानी फौज इधर से आ गई है, तू उधर खेतों में छुपती छुपाती निकल जा, मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त है, देख लो मेरे तो जूते भी खून से भर गए हैं। टूटे हुए दरवाजे पर से गुजरते हुए वो रुक गई। वारिस बेटा, वो बोली, लाहौर तू चला जा, जनाजा मैं पढ़ा दूंगी, मैं बच गई तो यूं ही किसी को रोज एक रोटी हराम करनी पड़ेगी, तू मर गया तो तेरे साथ अजान भी मर जाएगी। नहीं माई, वारिस अली जल्दी से बोला, अजान भी कभी मरी है, खुदा के लिए अब तू चली जा। गली में कदम रखते हुए इसने पलट कर पूछा, तेरा क्या ख्याल है बेटा, राहता को उन्होंने मार तो नहीं डाला होगा? वारिस अली ने आसमान की तरफ उंगली उठा दी और चौधरी फतेहदीन की लाश पर झुक गया। माई ताजो गली में से गुजर रही थी। इसने एक हाथ में लाठी थाम रखी थी, दूसरा हाथ पीठ पर रख कर वो यूं झुकी हुई चल रही थी जैसे भूसे के ढेर में से सुई ढूंढने निकली है। माई ताजो गांव की आखिरी गली में से निकलकर खेत में कदम रखने लगी थी कि जैसे हर तरफ से गोलियां चलने लगी। वो एक खाले में लुढ़क कर लेट गई। हाय, कहीं वो वारिस अली को ना मार रहे हों। मगर क्या एक आदमी को मारने के लिए इतनी बहुत सी गोलियों की ज़रूरत होती है? खाले में से इसने खेत के कई गन्ने गोलियों की ज़द में आकर टूटते हुए देखे। इसने ये तक देखा कि जहाँ से गन्ना टूटता है वहाँ से रस की एक धार निकलकर जड़ की तरफ से बहने लगती है और उसे राहता याद आ गई। वो खाले में से उठकर खड़ी हुई। एक गोला इसके सर के पास से गुजरकर पीछे एक दरख्त के तने में जा लगा। वो पूरा दरख्त जैसे झरझरी लेकर रह गया। वो फिर खाले में लेट गई और उसे ऐसा लगा कि वो मर गई है, वो कब्र में पड़ी है। तब इसे अपना कफन याद आया। वो इतनी तेज़ी से खाले में से निकलकर गली में दाखिल हुई जैसे कि इसके अंदर कोई मशीन चलने लगी है। इसे पहली बार याद आया कि वो तो खाली हाथ लाहौर जा रही थी। वो तो अपनी कमाई घर ही भूल आई थी। इसका कफन तो वहीं बक्से में रखा रह गया था। ज़िंदगी इससे इतनी मोहब्बत भी क्या कि इंसान बचने के लिए भागे तो अपना कफन ही भूल जाए। और ये कफन इसने कितनी मुशक्क़त से तैयार किया था। वो इस पर कितने चाव से कलमा शहादत लिखवाया था। खाके पाक से अच्छे कफन और अच्छे जनाजे के लिए तो वह अब तक जिंदा थी। अब वो तेज़ी से चल रही थी कि जवानी में भी यूं नहीं चली होगी। इसके कदम का खम एकदम ठीक हो गया था और लाठी को टेकने के बजाय इसे तलवार की तरह उठा रखा था। राहता के घर के सामने से भी वो आगे निकल चली थी, मगर फिर इससे एक कदम जकड़े गए। फिर जैसे इसके कदम जकड़े गए, पलटी, टूटे हुए दरवाजे में से झांका। वारिस अली सब लाशें समेट ले गया था। सिर्फ राहता के कुर्ते की एक धज्जी हवा के झोंकों के साथ पूरे शहर में यहाँ से वहाँ एक बेचैन रूह की तरह भटकती फिरती थी। मैं ताजो का जी चाह के वो दो हाथड़ मारकर अपना सीना उधेड़ दे, मगर साथ ही इसे वारिस अली याद आ गया जिसने कहा था। फौरन इसे अपना कफन याद आया। इसके कोठे का दरवाज़ा खुला था। घड़े के पास कवा इसी तरह पड़ा था। इसका खटोला इसी तरह बिछा था। अंदर इसका बक्सा खुला पड़ा था, मगर इसमें कफन मौजूद था। कैसे मुंह की खाई होगी उन्होंने जब बक्सा खोला होगा और इसमें सिर्फ कफन निकला होगा। माई कफन को सर की चादर में छुपाकर बाहर आई तो चौधरी फतेहदीन का कुत्ता भागता हुआ आया और इसके कदमों में लौटने लगा। इसके अंदाज से मालूम होता था कि वो हंस नहीं सकता, वरना खूब हंसता। चल हट, माई ने इसे डांटा। मेरी नमाजी कपड़े प्लीत ना कर। कुत्ता उठकर खड़ा हुआ। माई ने दूसरी गली में मुड़ते हुए पलट कर देखा तो कुत्ता वहीं खड़ा था और इस तरह खड़ा था जैसे लकड़ी का बनकर रह गया है। पुछ माई ने कुत्ते को अपनी तरफ बुलाना चाहा, मगर वो पलटा और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ एक दीवार के साए में एकदम यूं बैठ गया जैसे गिर पड़ा है। हाय बेचारा, माई का एहसास जुर्म हुआ, मगर फिर ऊपर फिजा से जोर के दो धमाके हुए कि माई ताजो की ज़मीन अपने कदमों तले टुकड़े टुकड़े होती महसूस हुई। तेज़ी से चलती हुई वो फिर से खाले में जा गिरी और ज़मीन हिल रही थी। फ़ज़ा में जैसे बहुत से शेर एक साथ दहाड़े जा रहे थे और धमाकों और गोलियों और
गड़गड़ाहटों का शोर करीब आता जा रहा था। अब वो कफन को अपने सीने से चिमटाए खाले में रेंगने लगी। बरसों पहले चिरागों का मेला देखने के लिए वो गांव की दूसरी औरतों के साथ इसी खाले के किनारे चलती हुई लाहौर छावनी में जा निकली थी, और वहाँ कैसा गजब हुआ था। बेचारी शगाबी एक टांगे के पहिए तले आकर वहीं शाला मार के दरवाजे पर ही मर गई थी। तो क्या राहता मर गई ही होगी? क्या राहता मरने के लायक थी? ला बेटी, मैं तेरे हाथ की रोटी वापस नहीं करूँगी, रूठ मत मुझसे राहता, ए राहता बेटी। इसने सुना कि वो ऊंची ऊंची बोल रही है, मगर इतने शोर में इसकी आवाज़ कौन सुनेगा? राहता, ए मेरी अच्छी और मेरी प्यारी नेक और मेरी खूबसूरत राहता। हाय, ये कपास भी अजीब पौधा है, इसके फूल का रंग कैसा अलग होता है दूसरे फूलों से। राहता, ए राहता बेटी, खाले से कपास के खेत में और वहाँ से घने खेत में घुस गई। धमाके इतने तेज हो रहे थे कि जैसे कि अंदर हो रहे हैं। कहते हैं गोला लगे तो इंसान गोले की तरह फट जाता है। कौन चुनता फिरेगा मेरी हड्डियाँ और फिर मेरा कफन जिस पर खाके पाक से कलमा शहादत लिखा है। कितना घना है गन्ने का ये खेत, ये चौधरी फतेहद्दीन का खेत है। राहता इसी खेत के गन्ने चूस कर कहती थी कि माई, मुझे बुढ़ापे से सिर्फ इसीलिए डर लगता है कि मुंह फपोला हो जाता है और गन्ना नहीं चूसा जा सकता। माई ताजो मुस्कुराई और इसकी आंखों में आंसू आ गए। राहता बेटी, ए मेरी राहता बेटी। माई आवाज़ जैसे पताल से आई थी। इंसान भी अजीब मखलूक है, चाहे ज़मीन और आसमान बुझ रहे हो, मगर इसके कान बजने से बाज नहीं आते। हाय, ये आवाज़ तो जैसे मेरी पसली से आई है। ये कफन को सीने से चिमटा कर दबक गई। इसकी उंगलियों ने महसूस किया कि इसका दिल इसके सीने से निकलकर कफन में आ गया है और धड़क रहा है, जैसे तो तोपें चल रही हों।